अस्सलाम वालेकुम। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब बटन को भी प्रेस कर लीजिए और साथ ही इस वीडियो को लाइक भी कीजिए और अपने तमाम दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। थैंक यू। बाबा जी फरमाते हैं, औरत को गलत भी वही इंसान समझते हैं जो खुद औरत के साथ गलत ताल्लुकात रखते हैं। ना कुछ लेके आए थे और ना कुछ लेके जाएंगे, बस चंद ऐसे अमाल होंगे जिनकी नेकियां हम कब्र में पाएंगे। बेहतरीन मियाँ बीवी की सबसे बड़ी खासियत यह है कि वो आपस में इख्तलाफात और नाराज़गी के बावजूद भी एक दूसरे का ख्याल और फिक्र करना नहीं छोड़ते। जब सारे दरवाजे बंद हो जाएंगे तुम पर, तब तुम उसे अल फताह पाओगे। जब तुम यकीन के साथ उसके रूबरू दुआ के लिए हाथ उठाओगे, तब तुम उसे अल मुजीब पाओगे। जब अपने मामलात का फैसला उस पर छोड़ दोगे, तब उसे अल हकीम पाओगे। जब काम कहीं से ना बन पाएगा, तब तुम उसे अल वकील पाओगे। जब अपनी मनपसंद चीज उसकी हिफाजत में छोड़ दोगे, तब उसे अल हफीज पाओगे। जब बेबसी की इंतहा तुम्हें सजदे में गिरा देगी, तब तुम उसे अल कादिर पाओगे। जब दुनिया की सारी मोहब्बतें तुम्हें रद्द कर देंगी, तब तुम उसे अल वदूद पाओगे। अमानत सिर्फ चीज़ों की ही नहीं होती, अमानत राज की भी होती है। अगर कोई अपने जज्बात एहसासात बयान करे तो उसमें भी खयानत ना कीजिए। कुछ लोग शिफा जैसे होते हैं, बात करते हैं तो तस्कीन मिलती है, लफ्ज़ कहते हैं तो मरहम लगते हैं। कुछ लोग सिर्फ नहीं होते, इलाज होते हैं, सुकून होते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, बुराई को खुद में और अच्छाई को दूसरों में तलाश करो, यही इंसान की सबसे बड़ी इस्लाह और इसमें ही फलाह है। सारी उम्र सेट होने की कोशिश में भागते रहते हैं और आखिर में किसी ने कब्र में उतार कर कह दिया, मुंह काबे की तरफ कर दें, हाँ अब सेट है, अब ठीक है, बस ये जिंदगी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का फरमान है, अगर मेरी ज़िंदगी में दुख ना होते तो मैं अपने रब के साथ दुआ का रिश्ता कैसे निभाता। अब घूरने से फ़ायदा बज़्मे रकीब में, दिल पर छुरी तो फेर चुके बेरुखी से आप। पुरसुकून ज़िंदगी का राज, महदूद ताल्लुकात, महदूद तवक्कुआत और महदूद ख्वाहिशात। दिल से बड़ी कोई कब्र नहीं होती जहां हर रोज एक नया एहसास दफन होता है। उम्र से ज्यादा हालात इंसान को जल्दी बूढ़ा कर देते हैं। इंसान को काम और मेहनत से इतनी थकावट नहीं होती जितना लोगों के रवैये थका देते हैं। रास्तों को मोड़ता है, अल्लाह पाक ही तो है जो रास्तों को मोड़ता है, दुआओं को नहीं। वो अपने तरीके से तुम्हें तुम्हारी मनपसंद मंजिल तक लाता है। नीयत नहीं साफ, बरकत कैसे आएगी? जुमे जुमे की नमाज से जन्नत कैसे मिल जाएगी? कोई मिला ही नहीं जिसको वफा देते, हर एक ने दिल तोड़ा है, किस किस को सजा देते। मैं तेरी रहमत से बिल्कुल मायूस नहीं हूं, या अल्लाह बस मुझे मेरी हर आजमाइश में कामयाबी अता फरमा दे, आमीन। हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने फरमाया, नमाज की फ़िक्र अपने ऊपर फ़र्ज़ कर लो, खुदा की कसम दुनिया की फ़िक्र से आज़ाद हो जाओगे और कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। बाकी सब मोहब्बतों को ज़वाल है, बस एक रब की मोहब्बत बेमिसाल है। इंसान मौत से बचने की कोशिश करता है, जहन्नुम से नहीं। हालांकि कोशिश करने से इंसान जहन्नुम से बच सकता है,
مگر موت سے نہیں۔ کسی سے بدلہ لینے کا مزہ 2-4 دن رہے گا، لیکن کسی کو معاف کرنے کا مزہ ساری زندگی رہے گا۔ مشکل ترین کام بہترین لوگوں کے حصے میں آتا ہے، کیونکہ وہ اسے حل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ کبھی کبھی اچھے لوگوں سے بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں، اس کا مطلب ہرگز نہیں کہ وہ برے لوگ ہیں، بلکہ یہ مطلب ہے کہ وہ بھی تو انسان ہیں۔ جو جتنی توجہ کے قابل ہو اس کو اتنی ہی اہمیت دو۔ کم ظرف لوگوں کا حد سے زیادہ خیال رکھو گے تو اپنی اہمیت کھو دو گے۔ لوگوں کو دکھ دیتے وقت رب کی طاقت کو مت بھولو، رب کی پکڑ بہت سخت ہے۔ دھوکہ کھانے والے کی آہ اور صبر ضائع نہیں جاتا۔ سب کو سب کا پتہ ہے، مگر اپنا کسی کو نہیں پتا۔ تعلیم جس کے اندر داخل ہوتی ہے وہ سادگی اختیار کرتا ہے، اور جس کے اوپر سے گزر جاتی ہے وہ ماڈرن بن جاتا ہے۔ کمال بات یہ ہے کہ لفظوں سے ہی خاموشی ٹوٹتی ہے، اور لفظ ہی انسان کو خاموش کر دیتے ہیں۔ جو لمحے صبر آزماتے ہیں دراصل وہی قبولیت کے لمحے ہوتے ہیں۔ انسان کی سب سے بڑی دولت اس کا اچھا اخلاق ہے۔ وہ دینے والا ہے، جب چاہے جسے چاہے جو چاہے اللہ تعالیٰ دے دے۔ دنیا میں کچھ بھی عجیب نہیں ہے، بس کچھ چیزیں توقع سے زیادہ تکلیف دہ نکل آتی ہیں۔ صبر کی تلخی آپ کو تکلیف دے سکتی ہے، لیکن جب معاوضہ ملے گا پھر آپ بھول جائیں گے کہ آپ کو کس چیز نے دکھ دیا۔ اعتبار ایک روح کی طرح ہے، اگر ایک بار چلا جائے تو پھر کبھی لوٹ کر نہیں آتا۔ زندگی میں کبھی برے وقت سے سامنا ہو جائے تو خاموش رہو، ورنہ دنیا تماشا بنا دیتی ہے۔ تم کسی کی چالاکی دیکھ کر خاموش ہو جاتے ہو تو یہ تمہاری عقل مندی ہے، اس کی فتح نہیں۔ جب درد حد سے گزر جاتا ہے تب انسان روتا نہیں بلکہ خاموش ہو جاتا ہے۔ زمانے کا شکوہ نہ کرو بلکہ خود کو بدلو، کیونکہ پاؤں کو گندگی سے بچانے کا طریقہ جوتا پہننا ہے، نہ کہ سارے شہر میں قالین بچھانا۔ اچھا انسان مطلبی نہیں ہوتا، بس دور ہو جاتا ہے ان لوگوں سے جنہیں اس کی قدر نہیں ہوتی۔ ماں سے کبھی حساب مت کرنا، ورنہ تم پر رزق کے سارے دروازے بند کر دیے جائیں گے۔ مجھے ان لوگوں کی پرواہ نہیں جو میرے دشمن ہیں، محتاط ان لوگوں سے رہتا ہوں جو میرے ساتھ ہوتے ہوئے ذہن میں بغض اور نفرت رکھتے ہیں۔ بس یقین رکھو وہ تمہیں ویران کنویں سے نکال کر ساری سلطنت کا بادشاہ بھی بنا سکتا ہے۔ پرندہ اپنے پاؤں اور انسان اپنی زبان کی وجہ سے جال میں پھنستا ہے۔ گفتگو میں نرمی اختیار کرو، کیونکہ لہجے کا اثر الفاظ سے زیادہ میٹھا ہوتا ہے۔ اگر آپ حادثاتی طور پر کسی سے 2-4 کتابیں زیادہ پڑھ گئے ہیں تو ہضم کرنے کی کوشش کیجیے، دوسروں کا جینا حرام مت کیجیے۔ اگر کبھی کھانا کھاتے وقت آپ کی زبان دانتوں کے بیچ میں آ جائے تو سمجھ لیجئے کہ کہیں نہ کہیں پہ کوئی آپ کا گلہ کر رہا ہے۔